अस्सलाम वालेकुम की। और इस खास वीडियो में मैं चंद ऐसे अमाल आपको बताऊंगा जो कि रैब से दौलत हासिल करने के लिए रिस्क में बरकत के और ऐसे अमाल भी होंगे जिनको अगर किया जाए तो इंसान की कभी भी दौलत में कमी नहीं आएगी, पैसे बढ़ते जाएंगे। उस इंसान पे कहा जाता है कि दौलत की पैसे की बारिश होती है। जो ये अमाल करता है, करने के खास तरीके या खास नक्श बताऊंगा। ये ज्यादा नक्श ही होंगे इंशाल्लाह। तो हर एक की अपनी तासीर है। करेंगे जैसा कहा जा रहा है उससे दुगना तिगना फायदा मिलेगा। जैसे पहला तावीज नजर आ रहा है, कोई भी किसी मुल्क के भी करेंसी नोट आपने ले लेने एक, चाहे 10 रुपए का हो, चाहे 100 रुपए का हो, चाहे $1 हो, कोई भी करेंसी नोट हो, इस तावीज को नकल किया जाता है। नकल करने के बाद आपने 333 दफा या वखाबो पढ़ना है। उसके बाद 100 दफा या रजाको पढ़ना है। इस तावीज पे फूंक मार के उस करेंसी नोट से इसे बांध के या लपेट के उसके अंदर इसे रख देना है। उस जगह पे जहाँ पैसे लगते हैं, जहाँ जमा पूंजी रखी जाती है, जहाँ पे जैसे तिजोरी होती है, अलमारी होती है, सेफ होती है, हर घर में ऐसी कोई ना कोई जगह होती है। बाज अपने ऑफिस में पैसे जमा करते हैं, रखते हैं, तो इसे वहां रख देना। कहा जाता है कि वहां गैप से पैसे खींचे चले आते हैं। इंसान पे पैसे की बरसात होनी शुरू हो जाती है। इसे पर्स में नहीं रखा जा सकता क्योंकि बेअदबी होने का अंदेशा होता है। इसे वॉशरूम भी नहीं लेके जाया जा सकता, इसलिए इन बातों का खास तौर पे ख्याल रखा जाता है। अमल तब किया करें जब आप उसकी जो ज़रूरियात होती हैं, खुद जिनसे बचना होता है, उन चीज़ों से बचा जाए, ज़रूरियात पूरी की जाए, फिर असल जो है वो अमल का फ़ायदा मिलता है। तब इसकी चाल नहीं है, प्रिंट भी निकलवा सकते हैं, हाथ से भी नकल कर सकते हैं। किसी के सामने नकल नहीं करना, किसी को बताना नहीं है। फायदा मिले तो फिर भी किसी घर वाले से भी जिक्र ना करें। तकब्बर में कभी ना आए। पैसे बीच में से गरीबों को जरूर बांटें, मजीद बरकतों की। अपनी ज़ात पे, बच्चों पे, फैमिली पे खर्च करें, लेकिन जनाकारी, जुआ, हरामकारी, नशे पे कभी भी खर्च नहीं करने, वरना ऐसी बेबरकती आएगी। मैं हर वीडियो में ये कहता हूँ, जहाँ पे भी रिस्क के मैं दौलत के मैं अमलियात बताता हूँ कि ऐसी बेबरकती आएगी कि उससे पहले आपने कभी सोचा भी ना होगा। तो ये खास अमल है, करेंगे इंशाल्लाह आपको फायदा मिलेगा। ये बड़ा मैं प्यारा और बड़ा ताकतवर एक तावीज दे रहा हूँ। पहले मैं इसे चाहूंगा कि आपको करीब से दिखाऊं ताकि आप हाथ से नकल करना चाहें तो इसको बआसानी नकल कर लें। ये आपको तावीज अब नजर आ रहा होगा। इसको नकल करने के बाद आपने प्रिंट निकलवाना है या हाथ से नकल करना है, लेकिन नकल करने के बाद आपने 100 बार या अल्लाह या वलियो ये पढ़ना है, लाजमन पढ़ना है। या अल्लाह या वलियो जब पढ़ लें तो आपने उसके बाद 1 दफा या 3 दफा ये दुआ पढ़नी है। इस तावीज के बारे में कहा जाता है कि इसको नकल करके अगर कारोबार की जगह या घर में दीवार पे लगा दिया जाए तो उस घर में कभी भी बेबरकती नहीं आती। बाज लोग इसे नजर बद के लिए भी करते हैं। ये भी मैं बता दूं कि घर में इस वजह से रिस्क की तंगी हुई होती है, या इस वजह से एकदम से इंसान के माली हालात बदल गए होते हैं कि किसी की नजर लग गई होती है। लेकिन जब इसे किया जाता है तो अल्लाह के फजल से तमाम नजर बद खत्म हो जाती है और इंसान के मामला बेहतर होना शुरू हो जाते हैं। ये मैं मुकम्मल अब दिखा रहा हूँ कि अगर कोई भाई या बहन प्रिंट निकलवाना चाहे तो बआसानी प्रिंट निकलवा ले। इस नक्श के बारे में मैं एक बात बता दूं। हमें एक बहन ने राब्ता किया कि मेरा और मेरी शोहर का झगड़ा नहीं कभी खत्म होता। जब वजह पूछी गई तो उसने ये वजह बताई कि शोहर जो पैसे कमा के लाते हैं उसमें गुजारा नहीं हो पाता। जब गुजारा नहीं होता तो हमारा झगड़ा शुरू हो जाता है
اور جھگڑا اس حد تک بڑھتا ہے کہ بعض اوقات میرے شوہر طلاق تک پہنچ جاتے ہیں، وہ دھمکی دیتے ہیں۔ اسی وجہ سے میرے بچے بھی بے حد پریشان ہیں۔ بچے جو ہیں وہ ظاہری بات ہے اسکول کی فیس، ٹیوشن کی فیس، یہ چیزیں جب مانگتے ہیں تو میں نے اپنے شوہر سے ہی ان کا تقاضا کرنا ہوتا ہے، لیکن شوہر کی کاروبار میں اس حد تک بے برکتی ہے کہ وہ یہ تمام خرچے پورے نہیں کر پاتے۔ دین وہ تمام جب اس کا مسئلہ سنا گیا تو یہ میں نے تعویذ دیا، کیونکہ اس بہن نے خاص چیز یہ بھی بتائی تھی کہ پہلے ہمارے حالات اچھے تھے، پہلے ایسے نہ تھے۔ تو ایسی صورت میں یا تو کسی کی نظر لگ گئی ہوتی ہے یا جادو والا مسئلہ بھی ہوتا ہے۔ یہ جو نقش ہے یہ ہر طرح کی جو رکاوٹ آ رہی ہوتی ہے گھر میں، جس کی وجہ سے بے برکتی ہو رہی ہوتی ہے، اس کو دور کر دیتا ہے۔ اور یہ ایسا دور کرتا ہے کہ یقین کریں انسان جو ہے وہ چاہے لاکھ عمل کر لے لیکن اس عمل کا اپنا ہی اثر ہے۔ تو بہن نے جب عمل کیا، یقین کریں بہن نے 7ویں دن ہمیں میسج کیا کہ جس دن سے میں نے یہ تعویذ گھر میں لگایا تو جھگڑا بند ہو گیا۔ دوسرا، میں نے جس وقت بھی اپنے شوہر سے ضروریات کے مطابق پیسوں کا تقاضا کیا تو میرے شوہر نے مجھے پیسے دیے اور اب ان کا موڈ بھی اچھا ہوتا ہے۔ بہن کو ایک اور چیز اس وقت بتائی گئی کہ یہی نقش جو ہے اسے ایک عدد جو ہے وہ جہاں شوہر کا کاروبار ہے وہاں پہ بھی بنا کے لگا دیا جائے۔ بہن نے بالکل ویسا ہی کیا، میں اپنے شوہر کو بھی بتایا کہ میں نے یہ عمل کیا تو اس سے یہ فائدہ ہوا، کیونکہ یہ جو دکھانے والے تعویذ ہوتے ہیں ان میں بات چھپانے والی نہیں ہوتی کہ یہ سامنے لگانے ہوتے ہیں تو اس میں کوئی حرج نہیں ہوتا، لیکن بعض میں ان کو سیکرٹ بھی رکھا جاتا ہے۔ تو بہن نے شوہر کو بتایا تو شوہر نے ایک جو ہے وہ تعویذ اپنے کاروبار والی جگہ پہ بھی چسپاں کر دیا، لگا دیا، تو کاروبار ایسا چلا کہ آپ سوچ نہیں سکتے۔ اللہ کا فضل، اللہ کا کرم ہو گیا۔ یہ بڑا میں خاص آپ کو نقش بتا رہا ہوں۔ اسے 2 طریقوں سے کیا جاتا ہے۔ بعض لوگ اسے انگوٹھی میں بنوا لیتے ہیں، یعنی انگوٹھی اندر سے خالی رکھی جاتی ہے، کاغذ میں نقل کیا جاتا ہے اور اسے اندر رکھ لیا جاتا ہے۔ بعض انگوٹھی کے اوپر اس کو کندہ کروا لیتے ہیں، ترشوا لیتے ہیں، اور بعض اسے پرس میں رکھتے ہیں، لیکن پرس میں چند احتیاطیں کرنی پڑتی ہیں کہ پینٹ کی پچھلی جیب میں اس پرس کو نہ رکھا جائے۔ بہنیں بیگ میں بھی رکھ سکتی ہیں، پھر بھی فائدہ ملتا ہے، رزق کو کھینچ کے لاتا ہے، دولت کو کھینچ لاتا ہے۔ بڑا خاص عمل ہے۔ باقی ہم سے اجازت لے لیا کریں۔ عملیات کی اجازت کا بڑا آسان طریقہ ہے، صرف چینل سبسکرائب کر دیں۔ اگر پہلے سبسکرائب کیا ہوا ہے تو کافی ہے۔ ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ دبائیں اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیا کریں۔ آپ کے شیئر سے ہو سکتا ہے کسی اور کا بھی بھلا ہو جائے۔ ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ یا پھر قریشی صاحب چینل پہ بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، تو انہیں بھی آپ نے ضرور سبسکرائب کر دینا۔